الموسیقی اردو का सबक नंबर 48 में आगे कायदा मुअत्तल का है नंबर 8। वाव और या की माक़बल अगर साकिन हो तो उनकी हरकत माक़बल को दे देते हैं, और अगर वो हरकत फ़तहा हो तो वाव और या को अलिफ बना देते हैं। मज़कूरा बाला शर्तें इस क़ायदे में भी ज़रूरी है, जैसे यक़ूलु, यबीउ, युक़ालु व युबाउ। और अगर ऐसे वाव व या के बाद साकिन हो तो ज़म्मा और कसरा की सूरत में ये दोनों ख़ुद साक़ित हो जाते हैं, और फ़तहा की सूरत में उनकी बजाय अलिफ साक़ित हो जाता है। मव्वअदा में शर्त अव्वल की वजह से, और यत्वी और यहया में शर्त सनी की वजह से, और मिक़वालुन तिजवालुन तमीज़ुन में शर्त राबी की वजह से हरकत मुंतकिल नहीं हुई, लेकिन वाव मफ़ऊल शर्त राबी से मुस्तस्ना है, लिहाजा मक़ूलुन मबीउन में हरकत नक़ल कर दी गई। और यावरु यस्यदु अस्वदु अबयज़ और मुस्वद्दतुन में शर्त सादिस की वजह से हरकत मुंतकिल नहीं हुई। अफ़अलु तफ़ज़ील फ़ेल तअज्जुब और मुल्हक़ात में इस क़ायदे पर अमल जायज़ नहीं, इसीलिए अक़ूलु अक़वलु मा अक़वलहु अक़विल बिही और शरीफ़ा और जहवरा में हरकत नक़ल नहीं की गई। क़ायदा नंबर अतमदाश मोहतरम, वाव और या की माक़बल कदी वाव और दीना मख की अगर साकिनों का साकिन हुई, वाव दा या दीना मख के टका साकिन दा न दग़ी वाव और दिया वाला हरकत बमाग़ साकिन तेर के दो पखपला साकिन वगर्जी का ना, तो उनकी हरकत माक़बल को दे देते हैं। ये दोला हरकत मख की वाला तवीर की, और अगर वो हरकत फ़तहा हो कबे दशेता हो सदा हरकत पखपला बने फ़तहा हो मिसाल नबी शकाई तो वाव और या को अलिफ बना देते हैं। बेदा वो या अलिफ बने जोड़ के अलिफ बने भी बदाल के अकुम पस क़ायदे की शर्तुना तिरशी मुसरातान शर्तुना नदई का ना शी मज़कूरा बाला शर्ते अपस तिरशी शर्तुना इस क़ायदे में भी ज़रूरी हैं, दी क़ायदे के हम ज़रूरी दी। तो सवा गुरदा यक़ूल असल की वो यक़ वो लो काफ वगुरा साकिन दा वो बने खपला पेश तदी वाला हरकत मुकाफ तवीर को ज़का चे काफ हरफ असली दा वाव हरफ लत यक़ूल नबजुर शी यक़ूलु यब ये ओ बा साकिन दा बात में दा ज़ेर दा या वाला वर को या मशकड़ ल पखपल जे पर यखदा यब यऊन जुर शु यबीउ। युक़ाल असल की वो युक़ वालो बा साकिन काफ साकिन दा वाव वाला हरकत में वर को और बेदा वाव मुपालिब बने बदल को वाले दा हरकत शद मुसरफ फ़तहा द मुयलियु काना का हरकत फ़तहाई वाव और या मुपालिब सर बदलंदा शता युबा असल की युब याउ बिया मुबा वाला हरकत मुबा तैर को और या मुपालिब बने बदल का युब याउन जुड़ शल युबाउ। और अगर कबची दसी हो के ए सिवा और या के बाद साकिन हो दसी वो या ना बाद खपल बनी साकिन हुई तो ज़म और कसर की सूरत में ये दोनों खुद साकित हो जाते हैं। ज़मी कसर सूरत की बद खपल बनी वो या गर्जी, और फ़तह की सूरत में उनकी बजाय अलिफ साकित होता है, कभी फ़तहावी बर के अलिफ गर्जी। ख़दमा व आदा की मुइन न को दिस शर्त अवल की वजह से दी के वाल शर्त निश्तो मख की तिरशो यतवी दी की मुदस नहीं काना सदी की शक तो वो वाला हरकत पे तरतावीर की न कीगी, और यह यदि की न की सही तवीर की शर्त सनी की वजह की द्वाम शर्त निश्तो मुयल उस द्वाम बोर की मख की कायदे की। और मिक़वाल उनकी न शिकवाल सो वाला हरकत काफ तवीर की में कौल न जुड़ के अबल से तिजावल तिजवाल न की दश तमीज़ुन में शर्त राबी की वजह से हरकत मुंतकिल नहीं हुई। सुलरम शर्स्ताना ज कदी वाला हरकत मखी त नहीं रकवल शिवा तियाब नखपल हरकत प्रेद और शवाई पीवी खैवा खबर अश्ता द मक़ूल द मबीउन सदा दसल की माक़ूल मबीउन दिजी की मुद शे त कड़ी दी सदा वाला हरकत या ये वाला हरकत मखी तैर करे खुदागा मुस्तस्ना द दगी कैदीना मुस्तस्ना दी की खैर दा देच, लेकिन वाव मफूल शर्त राबी से मुस्तस्ना है। वाव दी मफूल दा दादी सुलरम शर्त ना वाताला दा मुस्तस्ना द इस की मार वाला खैर दा, लिहाजा मक़ूल मबीन में हरकत नकल कर दी गई थी कि हरकत नकल कड़ा शवा दा खाबल दती। और यावर यसयद असयद अबयज़ और मुस्वद्दतुन में शर्त सादिस की वजह से हरकत मुंतकिल नहीं हुई। यावर यसयद दस तनशिल से यावर नरता जुड़ की यारो या यऊर न जुड़ की यसयद नरता यस्याद जुड़ की असवद न तदस नशी कॉल से असउद अबयज़ नरता जुड़ के अबाइज़ो न की शर्त सादिस पकी निश्ता। अफ़अल तफ़ज़ील से गाश इसमें तफ़ज़ील अंदर से तफ़ील ताजुब शल और मुल्हक़ात में इस क़ायदे पर अमल जायज़ नहीं,
دی قاعدې باندې عمل نشي کول که عمل دو که بیا پاته نه لګي دو فعل تعجب صيغه ده که چی صيغه ده مثلا اس کا صحیح اسی اقوالو دا کنه ته دسی ونه کایس دی کوپ ولا حرکت تا ایو ولا حرکت رکونه جوړ کې اقولو بیا پاته څه لګي دو قسم تبذیل نشولا ما اقوله دا ته نه جوړ کې چې ما اقوله نه جوړ کې بیا خو نه کېږي پاته نه لګي دا فعل تعجب دا کنه ده اقول به نه رته جوړ کې کنه عقبل به نه کېږي اور شریفا نه رته جوړ کې مثلا شرایفا جهور نه ته جوړ کی جهورا نه کیږي څه ان میں حرکت نقل نہیں کی گئی په دغه کې حرکت نشو نقل په خپل ځای باندې پریدولې شو قاعده نمبر 9 کہہ رہے ہیں عین ماضی کے مجہول کے عین ماضی مجہول کی واو اور یا کی حرکت اسکان مقبل کے بعد مقبل کو دے دیتے ہیں پھر واو یا بن جاتا ہے جیسے قیلا بیع اختیرہ اور انقیدہ اور یہ بھی جائز ہے کہ مقبل کی حرکت باقی رکھے اور واو اور یا کو ساکن کر دے اس صورت میں یا واو سے بدل جائے گی جیسے قولا بوعا اختورا انقودہ ابدال کی صورت میں ضمہ کا اشمام بھی کسرے کے ساتھ جائز ہے جیسے آپ کہہ دیں قیلا بیعا کو اس طرح ادا کرے کہ قاف اور با کی کسرہ میں ضمہ کا اثر پایا جائے اس قاعدے میں یہ شرط ہے کہ معروف میں تعلیل ہوئی ہو لہٰذا اعطو میں تعلیل نہیں کی جائے گی جب یہ التقاء ساکنین کی وجہ سے جمع مؤنث غائب سے لے کر آخر تک کی صیغوں میں گر جائے تو واوی مفتوح العین میں فا کو ضمہ دیتے ہیں اور یہی اور مکسور العین میں کسرہ دیتے ہیں چنانچہ معروف و مجہول کے صیغے صورتاً و شکلاً ایک جیسے ہو جاتے ہیں جیسے قلتا بعتو خبتو فائدہ استفعال کے مجہول میں نقل حرکت اس قاعدے سے نہیں بلکہ 8ویں قاعدے کی وجہ سے ہیں لہٰذا اس میں قیل کی تمام صورتیں مثلا قول اور اشمام جاری نہیں ہوگی قاعدہ نمبر انا مدد داخل گورا مسره دی مزی مجهول ولا عین کی د کوم واو ته یاد کنه دی ول کوم حرکت تا سکلا مخ کی ولا ټکا ساکن کی اغنا بعد دی ولا حرکت مخ کی ولا تیر کول شي بیا د کوم واو دو په بنه بدلېږي تو سوس وګوره قو ویلا صد قو ویلا دی کی مده سی چال وکو صدا واو لون دی زیر د مکوف تیر کړلو نه جوړ شولو قیولا قیولا شولو اوس دا واو بچ په سره بدل کو نه جوړ بشي قیلا بیع کیاس مخ کې نه یاد دي کې څه مسله نشته اختیره کې اند سیده اختو ویرانه جوړ کې انقیده کې اند سیده اوس تندا خبره کوي عین مزی مجهول کې واو اور یا کی حرکت دی مزی مجهول سکل عین کې دا واو تیارو شدی ولکم حرکت تکانا اسکان ما قبل کے بعد سکل دا مخ کې ټکا ساکن کې ما قبل کو دیتے ہیں مخ کې وتا ساکن کا بیان دی واو تیا والا حرکت ما غد ساکن تویر کا پھر واو یا بن جاتا ہے وہ بیا جوړ شل کا وقت سے ولا نه جوړ شول قیلا بیع اختیرا داونه جوړ شو دا پکې وچلی دله اختو ایران به اختیرا جوړ شول ان قویدان به انقیدا جوړ شول به انقیدا اخر کې شول بیس اور یہ بھی جائز دا اور کی جائز دا کہ ما قبل کی حرکت باقی رکھی مخ ولا حرکت پرید او په خپل جو تسیا ما اور واو ویا کو ساکن کر دی وہ تیا بس ساکن کی اس صورت میں یا واو سے بدل جائے گی بیا د کومه یا د واو سره ته بدلای لکه مزی مجهول کې خو فی بنی پیش رسی کنه قویلا بویعا اختیرا ان قویدا مثلا د سیتوي کنه دیګه چې چالوا کسم خپل ټک پرې د کوم پیشتا پرې خدیجه کې کومه یا سوا ایا به بیا واو سره بدلای لکه قوله کې خاصی قویلا کې خاصی واو شته خپل باندې چلو حرکات و غرزه قوله شولو قوله معنا دا خبره یلی شی د دی قال ولا مجهول ده بو عصد د دی بیع نه جوړ شدی چې خو یې د کسې بیتم پیش تر کړلو نه جوړ شلو بویع وسیب و سره بدل ویل د مخ کې پیشته بو عشولو بو عمنه دا شای خرڅ کړه شو ده اختیره نه جوړ شه اختوره انقوده ابدال کی صورت میں ضمہ کا اشمام بھی کسرے کے ساتھ جیسے کچھ ټکا بدال کې بیا ور کې اشماما کول شي اشمام کسری سره وکي اشمام معنا ده چې حرکت په داسې طریقې سره ادا کې چې بل حرکت ولا اثر ورکوي چې کوم کری مشاق وي مشک ډېر کړی په دې باندې پیږي لکه قی ولا داسې تو ته لاګي ته کې کې و ده خو خو نشته یاده که نه خو د بل حرکت پاته لاګي ورکوي زمي ولا حرکات پاته لاګي تو ته قی ولا داسې هغه ولا پاته لګي قی ولا
और बीआ को इस तरह अदा करे कि काफ और बा की कसरा में ज़म्मा का असर पाया जाए। उस द बीआ दस तरीके सर अदा कर द काफ और द बा की द कसरे वाला असर व मुंदलेशी। इस कायदे में शर्त ये है बदी कायदे की शारताश तो है कि मारूफ में तालील हुई हो अलबदा काए से दी वाला मजहूल सेगी की दकुम को अर्तकाए कना मारूफ की भी तालील शे मारूफ की मालूम के लिहाजा ओ तोरा में तालील नहीं की जाएगी। ओ तोरा सुकुम सिगा दी की तालील नहीं की ज़ा दी लकुम मालूम सिगा दा कना एतवारा आई के कायदा न द चली दली। जब या इल्तिकाई साकिनीन की वजह से जम मुअन्नस गायब से आखिर तक किसी गो में गिर जाए सकल तदागुना मजी मजूल से जुड़े की काना बे इल्तिकाई साकिनीन दिवाजना और की या गर्जी कना सकल दी की दा या गर्जी जम मुअन्नस नवन सतर आखिर पूरी दी की बात तरीका दा सवी मफ्तूह अलैन में जम पाको जम्मा देते हैं कतो सरद सी गीव सागो वाला ववी वो मफ्तूह अलैन बब मुचेर को ता पेश बुयर को और कच्चो यही मकसूर अलैन वेबर की कसरायर को चुनांची मरूफ मजहूल के सिगे एक जैसे हो जाते हैं। यूँ शोंदिशी लगे कुल तो मो खबर कड़ी अदा की दर्शी की दर्शिदा मजहूल सिगावी पाते तो तना लगी बे तो खिब तो फ़ायदा इस्तेफ़ाल की मजहूल में इस्तेफ़ाल सुकुम मजहूल सिगे इस्तफ़ल इस्तफ़ल उस्तफ़ला नक़ल हरकत इस कैदी से नहीं दी कैदी दिवाजन हरकत और कि न द नकल शवा बल्कि 8वीं कैदी की वजह से हैं। आता में कैदी पे वाजिब ने आपको 13 वाला लिहाज उसमें क़ील की तमाम सूरत मसलन क़ूल और इश्माम जायज़ नहीं होगी जारी नहीं होगी आगे तो क़ूल वाला और इश्माम और कि नश जरी का वाला।